बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और आज हम कहानी सुनेंगे ईसा अलैहिस्सलाम की, यानी कि हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की। तो अगर आपको प्रॉफिट स्टोरी सुनना पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू सो मच। कहानी शुरू होती है एक बेनियाज पाकीज़ा 14-15 साल की मासूम बच्ची मरियम अलैहिस्सलाम से, जिन्होंने कभी किसी नामहरम के साए तक को नहीं देखा था। अचानक जिब्राईल अलैहिस्सलाम एक हसीन मर्द की शक्ल में नमूदार होते हैं और वो डर जाती हैं। मरियम अलैहिस्सलाम जिब्राईल अलैहिस्सलाम से कहती हैं, उनको नहीं पता है कि वो अल्लाह का फ़रिश्ता जिब्राईल अलैहिस्सलाम है, क्योंकि वो उनको मर्द की शक्ल में देख रही हैं, खूबसूरत नौजवान हसीन मर्द। और हो भी सकता है कि ये अल्लाह ताला की तरफ से कोई एग्ज़ाम हो, क्योंकि अल्लाह ताला हम सबका एग्ज़ाम लेना हर स्टेप पे कभी भी कहीं भी उनको पसंद है कि वो अपने बंदे की ईमान को आजमाए। वैसे तो मरियम अलैहिस्सलाम का मुकाम बहुत बुलंद था और उन्हें अल्लाह ताला ने एक बशारत देने के लिए जिब्राईल अलैहिस्सलाम को भेजा था, मगर वो नमूदार होते हैं अब एक हसीन खूबसूरत मर्द की शक्ल में। तो मरियम अलैहिस्सलाम जब डर जाती हैं तो कहती हैं कि मैं औरत, मासूम, पाकीज़ा, क्या मामला है? मैं अल्लाह की पनाह चाहती हूँ तुमसे, तुम कौन हो? क्या मसला है? चले जाओ यहाँ से। तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम उनसे कहते हैं कि मैं मर्द नहीं हूँ, मैं मर्द नहीं, फ़रिश्ता हूँ जिब्राईल, तुम्हारे रब की तरफ से भेजा गया हूँ, तुम्हें बशारत देने आया हूँ। डरो नहीं, मैं मर्द नहीं हूँ, इंसानी शक्ल है बस, हूँ मैं फ़रिश्ता, इंसान मर्द नहीं हूँ। तो मरियम अलैहिस्सलाम कहती हैं, मेरे पास क्या लेने आए हो? जाओ यहाँ से। जिब्राईल कहते हैं, अल्लाह ताला तुझे बेटा देना चाहते हैं, इसीलिए मुझे वो बशारत देने तेरे पास भेजा है। मरियम अलैहिस्सलाम हैरान परेशान घबरा गई। वो कहने लगी, मुझे बेटा हो सकता है? बेटा होने के 2 रास्ते हैं, पहला है निकाह, वो मेरा हुआ नहीं, दूसरा है ज़िना, वो मैं कर नहीं सकती, ना मैं ज़ानिया हूँ। तो मुझे बेटा कैसे हो सकता है? तुम बनाते हो या तुम्हारा अल्लाह बनाता है? जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, मरियम ये तो मसला ही कोई नहीं है, ये तो तेरी पैदाइश से पहले तेरे रब ने डिसाइड कर लिया था, ये फ़ैसला पहले ही हो चुका था कि तुझे बिन खावन के, बिन शौहर के, बिन निकाह के अल्लाह बेटे की बशारत देगा, बेटे से नवाजेगा, बिन बाप के बच्चा पैदा करके दिखाएगा। अब ये बताने के बाद जिब्राईल अलैहिस्सलाम मरियम अलैहिस्सलाम की तरफ आगे बढ़े। मरियम अलैहिस्सलाम डर के पीछे, जिब्राईल अलैहिस्सलाम फिर और आगे आए। मरियम अलैहिस्सलाम और पीछे, डर डर के पीछे जा रही हैं, काँप रही हैं पूरी तरह। और जिब्राईल अलैहिस्सलाम कह रहे हैं, डरो नहीं, डरो नहीं, डरना नहीं है मरियम, डरो नहीं। और मरियम अलैहिस्सलाम खौफ के मारे दीवार से लग गई जाके और काँप रही हैं पूरी तरह। जिब्राईल अलैहिस्सलाम उनके करीब खड़े हैं। अब मामला ये है कि मरियम अलैहिस्सलाम डर के दीवार से लग गई हैं और पूरी तरह काँप रही हैं। और जिब्राईल अलैहिस्सलाम करीब आ रहे हैं, करीब आ रहे हैं, करीब आ गए। डरो नहीं, डरो नहीं, उनको रिलैक्स करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने करीब आकर उनकी बॉडी को टच नहीं किया, उनके किसी चीज़ को हाथ नहीं लगाया, ना हेयर्स को, ना फेस को, ना बॉडी को, किसी चीज़ को नहीं, बिल्कुल भी हाथ नहीं लगाया। बस उनकी जो आस्तीन का कोना होता है उसको हल्का सा पकड़ के उसमें फूंक मार दी, फूंक दिया। और इस फूंक से मरियम अलैहिस्सलाम के हमल ठहरा नहीं, 9 महीने का बच्चा पूरा तैयार हो गया। अल्लाह की कुदरत, सुभान अल्लाह, कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से उनकी आस्तीन से फूंका, जैसे हम दम करते हैं, फूंकते हैं, आस्तीन को हल्का सा कोना पकड़ के चुटकी से फूंका और 9 महीने के ईसा अलैहिस्सलाम मरियम अलैहिस्सलाम की कोख में तैयार हो गए। सुभान अल्लाह। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने फूंक मारी, 9 महीने का बच्चा तैयार हुआ। मरियम अलैहिस्सलाम ने दौड़ लगाई, उनको दर्द उठा और ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हो गए। और अल्लाह ने क्या कहा मरियम अलैहिस्सलाम से, ये देख मरियम, ये तेरा रब है, ये तेरे रब की शान है। किस बात पे कहा अल्लाह ताला ने? ये इस बात पे कि जो पूरा प्रोसेस हुआ, कि ऐसा नहीं हुआ कि उनको हमल ठहरा हो, फिर 9 मंथ्स उन्होंने उसका केयर किया हो, फिर बेबी हो रहा है, फिर उसको पाल रहे हैं, नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं। जिब्राईल अलैहिस्सलाम को भेजा, आस्तीन के ज़रिए फूंक मारी, 9 महीने का पूरा प्रोसेस यूँ हुआ, चुटकी में। मरियम अलैहिस्सलाम ने दौड़ लगाई, दर्द होना शुरू हुआ है, ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया में आ गया। सुभान अल्लाह। तो ये रब हमारे अल्लाह का मौजज़ा देखिए, उसकी ताकत देखिए कि कैसे उसने चुटकियों में एक बच्चा पैदा करके दिखा दिया। कोई है इतना ताकतवर? साइंस भी इतनी ताकतवर नहीं है। ये तेरा रब है मरियम, और देखो कि कैसे क्या क्या करके दिखाता है। अब मरियम अलैहिस्सलाम जो थी ना, वो परेशान थी, सर पकड़ के बैठ गई। और क्या कह रही हैं वो सर पकड़ के बैठ के परेशान हालत में, काश कि मैं पहले ही मर जाती, मैं किस मुंह से शहर जाऊंगी, किस मुंह से लोगों को किस किस बात के जवाबात दूंगी, वो क्या पूछेंगे, मैं क्या कहूँगी। अब जब वो यूँ परेशान बैठी थी, जिब्राईल अलैहिस्सलाम दोबारा आ गए। अब पहले बेपर्दगी में आए थे, मतलब सामने खड़े थे, उनके अब पर्दा था बीच में कि ताकि बेपर्दगी ना हो, पर्दे में आए थे। अपना पर ज़मीन पे मारा और चश्मा फूट गया पानी का। तो मरियम अलैहिस्सलाम से कहते हैं कि घबराना नहीं है, परेशान नहीं होना है मरियम, गम ना करो, ये पानी पियो। खजूर के तने से खजूर का जो दरख्त था उसके तने से टेक लगा के बैठी हुई थी। वो जब कह रही थी ना कि काश मैं पहले ही मर जाती, तो वो मुर्दा जो दरख्त होता है ना जिसमें फल नहीं आना, वो था, उस पर उसको हिलाया और उसमें से ताज़ा खजूर निकलना शुरू हो गई मरियम अलैहिस्सलाम के लिए। अब जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने मरियम अलैहिस्सलाम से कहा कि ए मरियम देख, जैसे इस मुर्दा दरख्त से तेरे रब ने खजूरें निकाल के दिखा दी, उसी तरह तेरी शादी कराए बगैर तुझे बेटा दे दिया। अब गम ना कर, खा पी, बच्चे को देख के नज़रें ठंडी करो।
اور اپنے شہر واپس جاؤ۔ اب مریم علیہ السلام تو پریشان ہے کہ لوگ بہتان لگائیں گے، پتہ نہیں کون بھروسہ کرے گا کون نہیں کرے گا، کیونکہ لوگ تو حقیقت حال سے واقف نہیں ہیں۔ تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا، اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کے تھرو مریم علیہ السلام کو کیا سمجھایا کہ تم اپنے شہر واپس جاؤ، جب کوئی تم سے بات کرے تو تم نے اشارتاً بتانا ہے کہ میں روزہ ہے میرا، مجھ سے کوئی بات نہ کرو، جو پوچھنا ہے اس بچے سے پوچھو، میں بول نہیں سکتی، بات نہیں کر سکتی۔ مریم علیہ السلام اپنے شہر واپس گئی۔ اب تو لوگ ارد گرد جمع ہو گئے، اے مریم کہاں سے منہ کالا کرا کے آ گئی، نہ تیرا باپ برا آدمی تھا، نہ تیری ماں بد چلن تھی، یہ تو نے کیا کر دیا۔ اب لوگوں کو غصہ آ گیا، ان سے یہ بات برداشت نہیں ہوئی کہ اے مریم تجھے اپنا گناہ چھپانا بھی نہیں آتا ہے کہ کیسی باتیں کر رہی ہے، یہ گود میں بیٹھنے والا بچہ بولے گا، اس بچے سے بات کریں، بچہ کب بولتا ہے۔ اب سارے لوگوں نے مریم علیہ السلام کے ارد گرد اپنا گھیرا تنگ کر دیا، الزامات کی بوچھاڑ، تانے تشنے شروع ہو گئے۔ اب جب ایسا ہوا تو عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے حکم سے بول اٹھے، اور ایسا بولے کہ کوئی لاؤڈ اسپیکر پہ بھی کیا بولے گا۔ اس بھرے ہوئے مجمع میں عیسیٰ علیہ السلام کی آواز اتنی بلند ہو کر نکلی کہ تمام مجمع میں سناٹا ہو گیا۔ اب اللہ کے حکم سے عیسیٰ علیہ السلام بول اٹھے، لوگوں میں اللہ کا بندہ ہوں، یہ نہیں کہا کہ میں اللہ کا بیٹا ہوں، کیا کہا، میں اللہ کا بندہ ہوں۔ اب یہاں اس بات کی بہت کلیئرلی نفی ہو جاتی ہے کہ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں تو وہ اللہ کے نعوذ باللہ بیٹے نہیں ہیں، شرک نہ کریں، نہ رشتے بنائیں اپنے باپ سے۔ اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے نبی ہیں عیسیٰ علیہ السلام، ایک معجزہ ہے کہ ان کو بغیر باپ کے پیدا کر کے اللہ تعالیٰ نے یہ دکھایا ہے کہ میں ہر چیز پر قادر ہوں، میں کچھ بھی کر سکتا ہوں۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اللہ کا بیٹا ہی بنا ڈالیں ان کو۔ تو اصلاح کریں، جو ایسا سمجھتے ہیں کہ عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں تو وہ اب اس بات کو سمجھیں کہ عیسیٰ اللہ کے بیٹے نہیں ہیں، اللہ کی بنائی ہوئی مخلوق ہیں، جیسے ہم سب اللہ کی مخلوق ہیں۔ تو عیسیٰ علیہ السلام نے لوگوں سے کیا کہا، اے لوگوں میں اللہ کا بندہ ہوں، میں اللہ کی کتاب لاؤں گا، میں برکت والا ہوں، اللہ کا نبی ہوں، نماز کا حکم لے کر آیا ہوں، زکوٰۃ کا حکم لے کر آیا ہوں جب تک زندہ ہوں، میں ماں کا فرما بردار ہوں، نہ ظالم ہوں نہ بدبخت ہوں، میں سلامتی والا ہوں۔ یہ ہے مریم کا بیٹا عیسیٰ، مریم کا بیٹا، اللہ کا بیٹا نہیں۔ بہرحال یہاں اللہ تعالیٰ نے سب کچھ کلیئر کر دیا، مگر پھر بھی اس واقعے کے بعد، اس معجزے کے بعد کئی لوگ، کئی فرقے گمراہ ہو گئے، ایمان سے پھر گئے، اور نعوذ باللہ ایسا کہنے لگے کہ مریم علیہ السلام اللہ کی بیوی ہیں۔ اس بات کی نفی کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سورہ جن کی آیت نمبر 3 میں فرماتے ہیں، بے شک وہ لوگ کافر ہو گئے کہ جن کا قول ہے کہ مسیح ابن مریم ہی اللہ ہے، حالانکہ خود مسیح نے یہ لوگوں کو بتایا کہ وہ اللہ کا بندہ ہے۔ اے بنی اسرائیل، اللہ ہی کی عبادت کرو جو میرا تمہارا ہم سب کا رب ہے۔ یقین جانو کہ جو انسان اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراتا ہے، شرک کرتا ہے، اس پر جنت حرام کر دی گئی ہے اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہی ہے، اور ایسے گناہ گاروں کا مددگار کوئی نہ ہوگا۔ مسیح یعنی عیسیٰ ابن مریم پیغمبر ہونے کے سوا اور کچھ بھی نہیں، اور ان سے پہلے بھی کئی پیغمبر آ چکے ہیں اور وفات پا چکے ہیں۔ لوگوں نے جب مریم علیہ السلام پر تہمت لگائی، انہیں بدکار کہا، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان لوگوں کے کفر کے باعث اور مریم پر بہت بڑا بہتان باندھنے کے باعث ہم نے ان پر لعنت کی۔ اس ویڈیو میں سب سے پہلے تو اس بات کی نفی ہو گئی ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام مریم علیہ السلام کے بیٹے ہیں، اور عیسیٰ علیہ السلام اور مریم علیہ السلام کا ماں بیٹے کا رشتہ ہے، ان کا اللہ سے ایک رب کا تعلق ہے اور کوئی تعلق نہیں، اور اللہ تعالیٰ ایک پاک ذات ہے جو نہ کسی سے پیدا ہوا ہے اور نہ ہی کسی کو پیدا کیا ہے۔ تو یہ جو مسکنسیپشن ہے کہ عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں، بالکل غلط ہے۔ آگے کی کہانی عیسیٰ علیہ السلام کی اگلے پارٹ میں جانیں گے انشاءاللہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ اللہ نگہبان۔